अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा जो वीकली प्रोग्राम है 24 से लेकर 30 जनवरी तक का, 24 से 30 जनवरी तक बहुत ही खूबसूरत अय्याम आने वाले हैं, क्योंकि मिलाद मसूद से इब्तिदा होगी इस हफ्ते की। और ये मिलाद मसूद है ख़तून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। तो बहुत ही खूबसूरत हफ्ते की इब्तिदा है। और उसके बाद उसके अगले दिनों में जो बहुत खूबसूरत अय्याम आ रहे हैं वो मन्नत दस्तरखान इमाम हसन अलैहिस्सलाम के दिन है। तो इस एतबार से ये पूरा ही वीक रूहानी एतबार से बहुत खूबसूरत रहने वाला है हर ज़ोडिक साइन का। और इसके साथ साथ प्लानिटरी एस्पेक्ट्स को भी देखते हैं, तो प्लानिटरी एस्पेक्ट्स में भी बहुत मज़बूत तब्दीलियाँ आने वाली हैं, क्योंकि पॉजिटिविटी की हामिल प्लानिटरी ज़ोडिक साइंस है। और हर ज़ोडिक साइन को कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर मिलेगा। और इसके साथ जहाँ पे एहतियात है वहीं पर आप लोगों के लिए रूहानी तौर के ऊपर तदारक भी है, जो कि सदक़े की सूरत में है। तो आइए बढ़ते हैं पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हमल की जानिब। एरीज़ बुर्ज हमल, एरीज़ वालों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए, मजहब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों की मदद करने का जज्बा, किसी भी तौर के ऊपर आप लोगों में कोई मनफी सलाहियतें नहीं पाई जाती, सिर्फ और सिर्फ मुस्बत पहलू के हामिल नज़र आते हैं। हर चीज़ में आप लोग पॉजिटिविटी तलाश करने की कोशिश करेंगे, चाहे वो दूसरों के बदलते रवैये हों, चाहे वो आप लोगों की अपनी सोच हो, चाहे वो आप लोगों के रोज़मर्रा के मामलात हों, चाहे काम की रूटीन हो, चाहे दूसरों से बिगड़े हुए हालात को सुधारना हो। आप लोग कोशिश करेंगे कि कहीं से कुछ अच्छा पहलू निकल आए कि आप लोगों की चीज़ें मसलहत की तरफ चली जाएं, चीज़ें मुस्बत चली जाएं, क्योंकि आप लोगों की सोच में बहुत ज़्यादा मुस्बत पहलू है, सोच में काफ़ी ज़्यादा तमीरी पहलू है। आप लोग हर चीज़ को बहुत ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश करते हुए नज़र आते हैं, अपनी सलाहियतों को भी, अपनी सोच को भी, अपने इर्द गिर्द के माहौल को, अपने रिलेशनशिप को जो बिगड़े हुए हैं उनको दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे, अपने अजीज़ व अकारिब के साथ मामलात को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ आप लोगों के जो मुलाजमती चीज़ें हैं, जो भी को वर्कर के साथ खराबी का शिकार हैं, या फिर आप लोग मुलाजमत का हसूल चाहते हैं और उसमें हस्बे मंशा मुलाजमत नहीं भी मिल रही, तो तब भी आप लोग कतई तौर के ऊपर मायूस नज़र नहीं आते। आप लोग बड़ी बाहिम्मत और बासलाहियत तरीके के साथ ये पूरा वीक गुजारेंगे, जिसमें रूहानियत और मज़हब का ख़ास पहलू शामिल रहेगा, जिसकी वजह से आप लोगों को ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर वक्फा से गैबी मदद इंशाल्लाह मिलती रहेगी। इस पूरे वीक में खान की माहौल में खूबसूरती नज़र आती है। आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात और प्रॉब्लम्स जहाँ पे तलखी की सूरत अख्तियार कर चुकी थी, वहाँ पे कुछ बेहतरी इंशाल्लाह आती हुई नज़र आती है। इसके साथ साथ सेहत जिस्मानी में बेहतरी, आप लोगों के मुश्तरका मफादत के जितने भी काम हैं उनमें दूसरे फ्रीक के साथ मिल बैठ के चीज़ों को सॉर्ट आउट करने के बहुत खूबसूरत लम्हात आपको मैसर रहेंगे। और कुछ ऐसी ही चीज़ें आप लोगों को अज़दवाजी ज़िंदगी में रहती हुई नज़र आती हैं कि अपने शरीक हयात के साथ चीज़ों को आप लोग खूबसूरत बना सकें, बेहतर कर सकें। इसके साथ साथ आप लोगों का ज़ाती बिजनेस हो या फिर आपकी ख्वाहिशात आपके हल्का अहबाब के साथ लिंकअप हो, हर सूरत में चीज़ें आप लोगों की हस्ब मंशा रहती हुई नज़र आती है। सिर्फ और सिर्फ एहतियात जो नज़र आती है वो आपके एक्सपेंसेस को कंट्रोल करना है, अखराजात को कंट्रोल करना है। अदरवाइज बाकी तमाम तर चीज़ें आप लोगों के लिए पॉजिटिव हैं। और अखराजात को जहाँ पर कंट्रोल करना हो वहीं पर रूहानी तौर के ऊपर आप लोग सदका दे सकते हैं, और वो रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज आप लोगों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए, इज्जत, वकार और रुतबा दूसरों की नज़रों में निखरता हुआ नजर आता है। कुछ नए कारोबारी मुआहदे तश्कील पाते हुए नजर आते हैं, कुछ नए कारोबारी मामलात की इब्तिदा हो सकती है। और इसके साथ साथ आप लोगों के खानगी माहौल में खूबसूरती नजर आएगी। ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी के जितने भी मामलात हैं उनमें आसानियाँ रहती हुई नजर आती हैं। सफ़र जब भी करेंगे आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र होगा, और सफ़र से माली फ़वाइद लाजमी तौर के ऊपर आपको मिल पाएंगे। इसके साथ साथ आप लोगों का ये पूरा वीक अगर देखा जाए तो माली तौर के ऊपर खुशबख्ती और खुशहाली नजर आती है। स्पेशली ऐसे लोग जो कि कोई ट्रेडिंग का काम कर रहे हैं, ऐसे लोग जो कि बेसिकली कोई स्टॉक एक्सचेंज का काम कर रहे हैं, या फिर आप लोग एक शहर से दूसरे शहर मुकीम हैं, या एक मुल्क से दूसरे मुल्क में आप लोग हिजरत कर चुके हैं, तो तब भी चीज़ें आपकी माली तौर के ऊपर काफ़ी खूबसूरत हो सकेंगी। इसके साथ साथ ऐसे तमाम अफराद जो कि बैरून मुल्क सफ़र के शाइक हैं, कोशिश करना चाहते हैं, या फिर अपनी स्टडीज़ की आला तलीम के हसूल के लिए वीज़ा वगैरह या डॉक्यूमेंटेशन वगैरह फाइल अप करना चाहें, उसके लिए भी ये पूरा वीक बहुत खूबसूरत है। अज़दवाजी ज़िंदगी में हासदीन की बहुत ज़्यादा मदाखलत आप लोगों के बिला वजह प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है, जिसमें थोड़ी सी हदबंदी रखनी चाहिए। और हासदीन की हदबंदी ना सिर्फ आप लोगों को अज़दवाजी ज़िंदगी में रखनी है, बल्कि आप लोगों के ऐसे मामलात जो कि बेसिकली आपके बिजनेस से रिलेट करते हैं, ऐसे मामला जो कि हल्का अहबाब से लिंकअप करते हैं, उनमें भी किसी तौर के ऊपर आपको हासदीन को काफ़ी हद तक
روک تھام کی یا حد بندی کی ضرورت رہے گی، کیونکہ دوست احباب کے دلوں میں بھی بلا وجہ کی پرابلمز، بلا وجہ کی مس انڈرسٹینڈنگز کریٹ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ قطعی طور کے پر، فوری طور کے پر اپنا مائنڈ کسی بھی چیز کے اوپر میک اپ مت کریں۔ کچھ چیزیں آپ کو سنی سنائی مل رہی ہیں، جب تک آپ لوگ خود سے حتمی اس کے پر یا تو تحقیق نہ کر لیں یا خود سے چیزوں کو بہتر طور کے پر پرکھ نہ لیں، تب تک قطعی طور کے پر اپنا مائنڈ میک اپ مت کریں، کسی کو کوئی چیز مت کہیں یا پھر کوئی اقدامات کرنے سے رک جائیں۔ جب چیزوں کو خود فائنلائز کریں، اس کے بعد چیزوں کو بہتر صورت میں لے کے چلیں گے تو معاملات زندگی آپ کے خوبصورت رہیں گے۔ اس پورے ویک میں اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بہتر رکھنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ رہے گا جمعے والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ جیمنائی برج جوزا، برج جوزا آپ لوگوں کو یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو آپ لوگوں کو ہر طرح کے فیصلوں میں، ہر طرح کے اقدامات میں، ہر طرح کی چیزوں میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا رک کے اپنے فیصلوں کو نظر ثانی کرنا ہے، حالات کی مکمل تصویر کشی کرنی ہے اور اس کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی قوت فیصلہ، آپ لوگوں کی چیزوں کو پرکھنا، چیزوں کا انالائز کرنا ایک دم سے اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے، لیکن جہاں پہ آپ لوگ سیکنڈ تھاٹ دیں گے اپنے فیصلوں کو، اپنی چیزوں کو، وہیں پہ معاملات زندگی آپ کے خوبصورت ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے آمدنی کے اعتبار سے خوبصورت نظر آتا ہے۔ سفر جب بھی کریں گے آپ لوگوں کو مالی وسعت دلائے گا، مالی طور کے پر خوش بختی دلائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ مل کے ٹریول کرنے والے لوگ آپ کے لیے کافی حد تک مثبت سوچ رکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کو ان کے سوچ، آپ ان کے نصیحت یا پھر ان کے تجربات کی بنیاد کے اوپر اپنی زندگی میں بہت ساری پرابلمز کو آپ لوگ انشاءاللہ سارٹ آؤٹ کرنے کی اہلیت بنائے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ مشترکہ مفادات کے کاموں میں کافی حد تک انشاءاللہ بہتری، کچھ نئے معاہدے، کچھ نئی انویسٹمنٹس رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن ازدواجی زندگی میں تھوڑا سا بحث و تکرار سے رک جانا چاہیے، اور شریک حیات کی اگر کچھ ایسی خواہشات آ رہی ہیں جن کو آپ لوگ فوری طور کے پر پورا نہیں کر پا رہے تو آپ لوگ یا تو ان کو آس دلا دیں یا پھر خاموشی اختیار کر لیں۔ ایک دم سے رد کرنا آپ کے لیے اتنا بہتر نہیں رہے گا۔ خانگی ماحول میں خوبصورتی رہتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن آپ لوگوں کے جو فیملی ممبرز ہیں ان کی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو پورا کرنا آپ کے اوپر کافی حد تک انشاءاللہ حتمی طور کے پر مکمل نظر آتا ہے، کیونکہ اگر ان کی خواہشات پوری نہیں ہوں گی تو تب خانگی ماحول میں بھی یا پھر آپ کے رشتوں میں بلا وجہ کی پرابلمز آ سکتی ہیں، یا ان کو اگر یہ احساس ذرا سا بھی ہو گیا کہ ان کی شخصیت آپ کے لیے اتنا زیادہ معنی نہیں رکھتی جتنا آپ کی پرسنالٹی یا آپ کی چیزوں کو وہ وقت دے رہے ہیں، تو تب بھی تھوڑی سی پرابلمز رہ سکتی ہیں۔ تو اس چیز کے احساس ان کو بالکل نہیں ہونے دینا، معاملات زندگی آپ کے خوبصورت رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ معاملات محبت کو دیکھا جائے تو یہاں پہ درپیش مشکلات، درپیش خدشات یا پھر غیر یقینی کی صورتحال انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اظہار محبت اگر کرنا چاہیں تو اس میں بھی چیزیں کافی حد تک انشاءاللہ خوبصورت رہ سکتی ہیں۔ ایون اگر آپ لوگ اپنی پسند کی شادی یا پھر اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوبصورت رہے گا۔ اس کے ساتھ ذاتی بزنس اور کریئر کی بات کی جائے تو نئے تجربات سے رک جانا، لیکن جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں ان میں کافی حد تک بڑھاوا ممکنات میں سے نظر آئے گا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ صرف اور صرف اپنے ڈیسیژن میکنگ کو سیکنڈ تھاٹ ضرور دیں اور بزرگوں کے ساتھ لازمی طور کے اوپر مشاورت کرتے رہیں۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا وینسڈے والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ کینسر برج سرطان، برج سرطان آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا مستقل مزاج ہونے کی ضرورت ہے۔ جہاں پہ مستقل مزاجی ہوگی وہیں پہ مالی طور کے پر خوش بختی بھی آپ کی زندگی میں آ سکے گی۔ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک ریلیشن شپ وائز بہت خوبصورت نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں کے چاہے عزیز و قارب ہوں، بہن بھائی ہوں، آپ کے نیبرز ہوں، آپ کے دوست احباب ہوں یا آپ کے فیملی ممبرز، آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے لوگ یا آپ کے بزنس میں انوالو افراد، ہر طرح کے لوگ آپ کے ساتھ کافی اچھی سوچ بنائے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگ جب بھی سفر کریں گے، سفر آپ لوگوں کے لیے دوسروں کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو بلڈ اپ کرنا، دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات زندگی کو خوبصورت بنانا یا پھر مشترکہ مفادات کے معاملات کو ابتدا کرنا۔ آپ لوگ نئی انویسٹمنٹس کرنا چاہتے ہیں کسی کے ساتھ مل کے، اس میں بھی کامیابی رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اور اس کے ساتھ جہاں پہ کچھ نئے معاملات ہیں وہیں پہ ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات اور پریشانیوں کا خاتمہ بھی رہ پائے گا۔ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو معاملات محبت تھوڑے سے حساس ضرور ہیں۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے روز و شب کو بھی خاص توجہ اور نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے، ادروائز ان کے بلا وجہ کے نفسیاتی طور کے اوپر ایشوز آپ کو ذہنی طور کے اوپر پریشان رکھیں گے۔ اگر آپ لوگ وقت کے اوپر چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے تو کافی حد تک ذہنی سکون آپ لوگ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھیں ملازمتی ذمہ داریوں میں خوبصورتی، لیکن ملازمت کو تبدیل کرنا آپ لوگوں کے لیے قطعی طور کے پر اتنا پازیٹیو نہیں ہے۔ وراثتی مسائل یا وراثتی لڑائی جھگڑوں کو اگر پنچایتی صورت میں بیٹھ کے حل کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں کامیابی ڈیفینیٹلی طور کے پر مل سکتی ہے۔ بیرون ملک
डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करना, वीज़ा वगैरह का हसूल करना या बैरून मुल्क इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना, ये वीक इतना पॉजिटिव नहीं है, लेकिन अगले महीने के फर्स्ट वीक में अगर आप लोग अप्लाई करें तो चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी खूबसूरत हो सकती हैं। इस पूरे वीक में देखा जाए तो आप लोगों के ज़ाती बिजनेस से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उनमें नए तजर्बात से रुके रहें, तो चीज़ें पहले से चल रही हैं वो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर रहेंगी। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपने मामलात ज़िंदगी को खूबसूरत रखने के लिए सदका देंगे वो रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। लियो बुर्ज असद आप लोगों को ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता मजहब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों के साथ अपनी ज़िंदगी को किसी भी तौर के ऊपर बेहतर करना, बहाल करना, अपने लिंक्स को डेवलप करना, सोशली तौर के ऊपर ग्रो करना, अपने ट्रेड से रिलेटेड काम हो, प्रॉपर्टी से लिंकअप चीज़ें हों, सवारी से लिंकअप जितनी चीज़ें हैं, खानगी माहौल में तमीर हो या इब्तदा हो या फिर अपनी मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में चीज़ों को तब्दील करना या अपनी ज़िम्मेदारियों को तब्दील करना या मुलाजमत को चेंज करने के बारे में कोशिश करना, ये पूरे वीक में वो चीज़ें हैं जो आप लोगों के लिए खूबसूरत हो सकती हैं। ज़रा सी कोशिश से कामयाबी काफ़ी हद तक मुमकिनात में से आपकी ज़िंदगी में रह पाएगी। आमदनी के एतबार से जो बिला वजह प्रॉब्लम चल रही हैं, ये रुकावट का शिकार है, इंशाल्लाह इस वीकेंड के ऊपर से चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। पहले 4 दिन आप लोगों के लिए थोड़े से एहतियात तलब है माली तौर के ऊपर, लेकिन वीकेंड से ऑनवर्ड्स चीज़ें बेहतरी की सूरत इख्तियार करना शुरू कर देंगी। सफ़र जब भी करें, सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें और दौरान सफ़र अपने डॉक्यूमेंटेशंस, इसके साथ साथ अजनबी अफराद के तजर्बात या उनके नसीहत से भी थोड़ा सा आप लोग अवॉइड करें तो मामलात ज़िंदगी बेहतर रहेंगे। आपकी अपनी क़ुव्वत फैसला, अपने डिसीजन मेकिंग, अपनी चीज़ों को एनालाइज करना, खुद से हालात का तज्ज़िया करना और फिर मामलात को अंजाम देना आपके लिए ज़्यादा पॉजिटिव है। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो खानगी माहौल में खूबसूरती, इसके अलावा आप लोग के खानगी माहौल या फिर घर की तमीर ये इब्तदा करना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक खुशबख्ती दिला सकेगा। इस पूरे वीक में मामलात मोहब्बत खूबसूरत रहते हुए नजर आते हैं। इजहार मोहब्बत हो या मोहब्बत की शादी का पैगाम भिजवाना हो, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मुमकिनात में से मिल पाएगा। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखा जाए तो मुश्तरका मुफादत के कामों में खुशबख्ती या फिर कुछ नए एग्रीमेंट्स रहते हुए नजर आते हैं। लेकिन जो ज़ाती बिजनेस है, ज़ाती बिजनेस में तब्दीलियों की बजाय चीज़ें एज इट इज़ जैसे चल रही हैं उनको वैसे ही लेकर चलना आप लोगों के लिए ज़्यादा खूबसूरत रहेगा। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो बैरून मुल्क सफ़र की ख्वाहिश रखना, अप्लाई करना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव रह सकता है। इवन तलीमी मामलात में भी जो प्रॉब्लम, जो हर्डल्स चल रही हैं उनका खात्मा करने के लिए दूसरों से अगर मदद फराहम की जाती है तो तभी चीज़ें आप लोगों के लिए पॉजिटिव होंगी। कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस में हल्का अहबाब आप लोगों के लिए भरपूर फ़ायदा दिला सकते हैं। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपना रूहानी बरकत के लिए सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। विर्गो बुर्ज सुमला आप लोगों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही वीक मजहब, रूहानियत, फलाही काम, आप लोग मोहब्बत के एतबार से हर रिश्ते को बेहतर बनाने की कोशिश करते हुए नजर आएंगे। आप ज़िंदगी में मोहब्बत बांटने की कोशिश करेंगे, रिश्तों में, दोस्तों में, अपने काम की जगह के ऊपर, अपने बहन भाइयों के साथ, अजीज़ व क़ारिब के साथ, इवन अपने हासदीन की तरफ भी आप लोग कुछ चीज़ें बेहतर करने की सोचते हुए नजर आते हैं। उनकी ज़िंदगी में सुधार या उनकी सोच में, उनकी नेचर में, उनकी आदात में तब्दीली लेके आने के बारे में आप लोगों को नसीहत भी करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों का आमदन के एतबार से भी खूबसूरत नजर आता है कि माजी में की गई इन्वेस्टमेंट्स, चाहे वो प्रॉपर्टी में हो, ट्रेडिंग में हो, स्टॉक एक्सचेंज में हो या फिर व्हीकल में हो, आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ़ायदा दिला सकती है। इसके साथ साथ ही पूरा वीक सफ़र से पहले सदका लाजमी तौर पर दें और सफ़र से पहले आप लोग जिस मकसद के लिए सफ़र कर रहे हैं उसको एक दफ़ा रिकन्फर्म लाजमी तौर के ऊपर कर लें। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखा जाए तो आप लोग की मुलाजमती एतबार से बहुत खूबसूरत नजर आता है। जॉब स्विच करना चाहते हैं, नई मुलाजमत का हसूल चाहते हैं या फिर ऑलरेडी जो जॉब आपकी चल रही है उसमें कुछ सुधार और बेहतरी लेके आना चाहते हैं तो तब भी चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खूबसूरत रह पाएंगी। इसके साथ साथ पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरे वीक में आप लोगों के कोर्ट कचहरी से जुड़े हुए जितने भी मामला हैं अगर वो किसी प्रॉपर्टी से लिंकअप करते हैं तो तब चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल रह सकती हैं। इसके साथ साथ पूरा वीक देखें तो आप लोगों के ज़ाती बिजनेस या फिर आप लोगों के हल्का अहबाब की ग्रोथ के एतबार से या दूसरों से लिंकअप आपके जितने काम रुकावट का शिकार थे, इस वीक में दोबारा से अगर उनको याद करवाया जाए या उनकी मदद फराहम की जाए तो चीज़ें आपके हस्ब मंशा हो पाएंगी। इस पूरे वीक में आप लोगों का जो सदका रहेगा वो रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लिब्रा बुर्ज मीज़ान आप लोगों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही वीक सफ़र की ख्वाहिश, सैर व तफरीह के एतबार से किसी न किसी तौर के ऊपर आप इस वीक में लाजमी तौर के ऊपर कुछ प्लानिंग्स ज़रूर करेंगे। ये पूरा वीक देखा जाए तो अपने रिश्तों को बेहतर बनाते हुए नजर आते हैं।
دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ، اپنے نیبرز کے ساتھ، یا پھر اپنے کام کی جگہ کے اوپر جو لوگ آپ کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ آپ اپنے معاملات، اپنے تعلقات اور اپنے روزمرہ کی چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ خود اعتمادی میں بحالی نظر آتی ہے، جس وجہ سے ماضی میں درپیش چھوٹے چھوٹے جتنے بھی پرابلمز تھے کافی حد تک ان کا خاتمہ بھی آپ کی زندگی میں ممکنات میں سے رہے گا۔ اس پورے ویک میں فیملی افراد کا تعاون یا پھر والدہ کی دعاؤں کے سبب ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات کا خاتمہ، خانگی ماحول میں خوبصورتی، فیملی ممبر کے ساتھ تعلقات کی بحالی یا پھر آپ لوگوں کی سواری سے جڑے ہوئے جتنے مسائل ہیں ان کا خاتمہ ممکنات میں سے ہو پائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پورا ویک دیکھا جائے تو گھر کی تعمیر کی ابتدا کرنے کے لیے اگلا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ خوبصورت ہے۔ اس ویک میں صرف پلاننگز، پیپر ورک کر لینا آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پورا ویک دیکھا جائے اولاد کی طرف سے خوشبختی یا اولاد کی وجہ سے آپ کے عزت اور رتبے میں اضافہ، معاملات محبت میں خوبصورتی یا پھر اظہار محبت یا محبت کو شادی پہ منتہا کرنے کے لیے آپ لوگوں کی ذرا سی کوشش آپ کو کامیابی سے ہمکنار کر سکتی ہے۔ فزیکل ہیلتھ میں آپ لوگوں کی کافی حد تک انشاءاللہ بہتری رہ پائے گی۔ ایون ملازمتی معاملات میں خوبصورتی یا پھر افسران کی طرف سے پذیرائی آپ کے کافی حد تک حوصلے میں اضافے کا سبب ہوگی۔ مشترکہ مفادات کے کاموں میں آپ لوگ اگر سفر کرنا چاہتے ہیں کہ کسی کے ساتھ مل کے ٹریول کر کے کام کریں تو تب بھی ممکنات میں سے چیزیں خوبصورت ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے کورٹ کچہری لٹیگیشن سے جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں آپ لوگ اگر دوسروں کے تجربات سے فائدہ اس میں شامل کر لیں تو چیزیں جلد اور بہتری کی شکل اختیار کر جائیں گی۔ ذاتی بزنس کو دیکھا جائے تو ذاتی بزنس کے لیے 2 دن تھرسڈے اور فرائیڈے، یہ 2 دن بہت زیادہ احتیاط کے حامل ہیں کہ کچھ نئی تبدیلیاں یا نئی رد و بدل سے رک جانا چاہیے، ادروائز باقی پورے ہفتے کے جو 5 دن ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے خوبصورت رہ پائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دینا چاہیں تو وہ رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ اسکارپین برج اکرم اس پورے ویک میں اگر آپ لوگوں کی چیزوں کو انالائز کیا جائے تو مالی طور کے پر خوشبختی رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ مالی طور کے پر جو ذمہ داریاں آپ کے پر عائد ہوتی ہیں آپ بڑی خوبصورتی کے ساتھ ان کو نبھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ذہنی طور کے پر جو پرابلمز، پریشانیاں، تفکرات چل رہے تھے، چیزوں کو پلان آؤٹ کرنا تھا، مالی ایکسپنسز کو کنٹرول کرنا تھا، یا پھر آپ لوگوں نے اگر ایون کسی سے قرض لیا تھا اور اس کی واپسی کرنا چاہتے تھے تو اس میں بھی ذرا سی کوشش سے آپ لوگ کامیاب رہ پائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو چیزوں کو نئے سرے سے پلان آؤٹ لازمی کر لینا چاہیے، اسپیشلی اپنے کام کی روٹین کو، اپنی ہیلتھ کی چیزوں کو، اپنے فوڈ انٹیک کی روٹین کو، اپنے روزمرہ کے کاموں کی ترتیب کو ایک روڈ میپ لازمی طور کے پر تشکیل دیں اور اس کے اکارڈنگ چیزوں کو پلان آؤٹ کرنا شروع کریں گے تو معاملات زندگی آپ کی زیادہ سہل اور آسان رہیں گی۔ شاہانہ مزاجی سے تھوڑا سا سٹل آپ لوگوں کو رکنے کی ضرورت ہے، یا پھر ناگہانی طور کے پر کچھ ایکسپنسز آ رہے ہیں تو اس کے لیے سیونگز تھوڑی سی اپنے پاس ڈیلی بیسس کے اوپر ضرور رکھیں۔ سفر جب بھی کریں گے سفر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر، آپ کی خواہشات کے عین مطابق اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے عزت اور رتبے میں اضافے کا سبب ہوگا۔ بہن بھائیوں کی طرف سے تعاون، عزیز و اقارب کی طرف سے کچھ خواہشات کا اظہار جن کو آپ لوگ ممکنات میں سے پورا بھی کر پائیں۔ آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں خوبصورتی، والدہ کی صحت یابی یا پھر زمین جائیداد پراپرٹی اور سواری کی تبدیلی سے آپ لوگوں کو مالی فوائد کا حصول ممکنات میں سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ رومانوی زندگی میں چھوٹی چھوٹی پرابلمز یا بلا وجہ خدشات رہتے ہوئے نظر آتے ہیں کیونکہ شریک محبت کی سوچ میں اتنی زیادہ پازیٹیوٹی نہیں ہے جتنی آپ کی سوچ میں ہے، تو تھوڑا سا اس کے مینٹل فریکوینسی کے اکارڈنگلی چیزوں کو رہ کے مینج کریں گے تو معاملات زندگی خوبصورت ہوں گے۔ مشترکہ مفادات کے کاموں کو دیکھا جائے تو مالی اسباب مہیا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مشترکہ انویسٹمنٹس آپ لوگوں کو فائنینشیل گروتھ کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پورا ویک دیکھا جائے تو نصیب یاوری کرنے سے کچھ رکے ہوئے کام بھی جاری اور بحال ہوں گے۔ ذاتی بزنس کی بات کریں تو ذاتی بزنس میں سفر رہتا ہوا نظر آتا ہے کہ ذاتی بزنس کو بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ ٹریول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ٹریول جب بھی کریں گے تو آپ لوگوں کے لیے سفر انشاءاللہ وسیلہ ظفر ہوگا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کو روحانی برکتوں کے لیے صدقے کی ریمیڈی دیکھی جائے تو وہ رہے گی جمعے والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کی۔ سیجیٹیریس برج کاست، سیجیٹیرینز آپ لوگوں کو یہ پورا ویک دیکھا جائے تو تھوڑا سا جلد بازی سے رک جانے کا ہے۔ جلد بازی سے بھی اپنے اگریشن کو بھی کنٹرول کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کے اوپر حاکمیت والا جو لہجہ ہے یا رویہ ہے اس کو تھوڑا سا کم کر لینا، کیونکہ معاملات زندگی تھوڑا سا بیلنس رکھنے سے بہتر ہو پائیں گے۔ تھوڑا سا دوسروں کی ماننا، دوسروں کی خواہشات کو پورا کرنا یا دوسروں کو یہ احساس دلانا کہ ان کی ذات آپ کے لیے بہت اہم ہے اور ان کے بغیر آپ کی بہت ساری چیزیں ادھوری ہیں، آپ کی زندگی میں بہت ساری خوبصورتی پیدا کر سکتی ہے۔
आमदनी के एतबार से कुछ इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नज़र नहीं आती, सिर्फ नजर बद के असरात स्टिल आपके ऊपर रहते हुए नजर आते हैं, जिसके लिए रूहानी तदारक के तौर के ऊपर सदका लाजमी तौर के ऊपर नहीं। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखें, सफ़र आप लोगों के लिए खुशबख्ती का जरिया होगा। सफ़र जब भी करेंगे आप लोगों के लिए माली असबाब बेहतर होंगे, आपके लिंक्स डेवलप होंगे और आपकी सोच में मुस्बत और पॉजिटिविटी रहेगी। सिर्फ और सिर्फ अपने लहजे में नरमी और शाइस्तगी रखने से आप लोग बहुत सारी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल कर सकते हैं। ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी, आप लोगों के खानगी जितने भी लड़ाई झगड़े हैं, प्रॉब्लम्स हैं, विरासती बुनियादों के ऊपर पंचायती सूरत में बड़ी खूबसूरती के साथ बैठ के हल हो सकते हैं इस वीक में, अगर आप लोग बुजुर्गों की राय को अव्वलियत और फौकियत नहीं। रोमानवी ज़िंदगी में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स रहती हुई नज़र आती हैं और रोमानवी ज़िंदगी में ये प्रॉब्लम्स सॉर्ट आउट हो सकती हैं अगर आप लोग खामोशी इख्तियार कर लें या फिर शरीके मोहब्बत की ख्वाहिशात को पूरा करना शुरू कर दें, तो चीज़ें कदरे बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद की जिम्मेदारियां थोड़ी सी तवज्जो तलब रहती हुई नजर आती हैं। फिजिकल हेल्थ में आप लोगों की यकीनी तौर के ऊपर बेहतरी, मुलाजमती जिम्मेदारियों में थोड़ा सा हासदीन की इन्वॉल्वमेंट जो है आपको वक्ती परेशानी की तरफ लेके जा सकती है, लेकिन ये सिर्फ वक्ती परेशानी होगी और बड़ी जल्द आप लोग इसको ओवरकम और कंट्रोल कर लेंगे। मुश्तरका मफादत के काम हो या फिर ज़ाती आप लोगों के बिजनेस से रिलेटेड चीज़ें हों, हर चीज़ आप लोगों को फाइनेंशियली ग्रोथ की तरफ लेके जा सकेगी और आप लोगों की बेहतर प्लानिंग, बेहतर हिकमत अमली और बर वक्त फैसले आप लोगों को मुश्तरका मफादत के काम और ज़ाती बिजनेस में काफ़ी हद तक ज़हनी सुकून दिलाए हुए नजर आते हैं। इवन अगर आप लोग शराकती बुनियादों के ऊपर किसी के साथ मिलकर काम कर रहे हैं या फिर शरीक हयात के साथ मिलकर काम करने की ख्वाहिश है, तो तब भी उसके नसीब की वजह से आप लोगों को माली तौर के ऊपर इंशाल्लाह काफ़ी हद तक इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर देखनी नसीब होंगी। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों की ख्वाहिशात जो दूसरों से लिंकअप हैं उसको फुलफिल करने के लिए आपको थोड़ा सा उनके साथ चीज़ों को एक दफ़ा मिल के बैठ के दोबारा से प्लान आउट लाजमी तौर के ऊपर कर लेना चाहिए। इस पूरे वीक में आप लोग अपने एंगर कंट्रोल को जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्बे तो किसी भी लाल रंग की चीज़ का। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जल्दी कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो कुछ नित नए आइडियाज़, नई सोच, नई तख्लीकात, कुछ नई तमीर रहती हुई नजर आती है। तबीयत में शाहाना मिजाजी, इसके साथ साथ लीडरशिप क्वालिटीज़, लीडरशिप रोल ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी में बल्कि आपकी ज़िंदगी से जुड़े हुए जो दूसरे लोग हैं उनकी ज़िंदगियों में भी खूबसूरती और बेहतर लेके आने के लिए आप लोग बड़ी बाहिम्मत तरीके से चीज़ों को प्लान आउट करते हुए नजर आता है, क्योंकि आप लोगों की सलाहियतें काफ़ी हद तक निखर सकेंगी। कुछ नित नए आइडियाज़ रहते हुए नजर आते हैं, चीज़ों को आप लोग कम्युनिकेटिव वे से सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं। काफ़ी हद तक दूसरों को आप अपनी सोच के मुताबिक, अपने मिजाज के मुताबिक आप लोग कायल करने की सलाहियत बनाए हुए नजर आएंगे, जिस वजह से आप लोगों की मार्केटिंग स्किल्स और दूसरों को कन्विंस करने की सलाहियत, बहुत सारे आप लोगों के जहनी तफक्कुरात, प्रॉब्लम्स, आप लोगों के काम के रूटीन के प्रॉब्लम्स सॉर्ट आउट करते हुए नजर आते हैं, जो कि ये वीक आप लोगों का काफ़ी हद तक इस एतबार से खूबसूरत रहेगा। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में आप लोगों को आमदन के एतबार से जो बिला वजह प्रॉब्लम्स थी, एक्सपेंसेस बढ़े हुए थे, बिला वजह नागहानी तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स आ रही थी और फाइनेंशियली तौर के ऊपर सेविंग्स नहीं हो पा रही थी, तो ये वीक आप लोगों का आमदन के एतबार से काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव वीक होगा। सफ़र का इरादा बनता हुआ नजर आता है, आप लोग सफ़र की प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे, यहाँ पर सफ़र से जुड़े हुए जितने भी आपके ख्वाब हैं, ख्वाहिशात हैं, उनके बारे में आप लोग काफ़ी हद तक वर्किंग कर पाएंगे। अजीज़ अकारिब, रिश्तेदार और बहन भाइयों के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए आप लोग काफ़ी हद तक एक्सप्रेसिव नजर आते हैं। आप अपने खदशात, अपनी फीलिंग्स, अपनी सोच का इजहार करते हुए नजर आते हैं दूसरों के साथ, और यही चीज़ आप लोगों के लिए एक पॉजिटिव वे इख्तियार करेगी कि दूसरों की जहन में या सोच में या जो भी उनकी जहन में नेगेटिविटीज़ हैं उसको सॉर्ट आउट करने में आप लोग बहुत अहम और पॉजिटिव रोल प्ले करेंगे। इसके साथ साथ आप लोगों के खानगी माहौल में थोड़ी सी एहतियात रखने की ज़रूरत है। फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात का एहतराम करना या फिर उनकी तबीयत के मुताबिक आप लोगों को मामलात को अंजाम देना पड़ेगा। छोटी छोटी आप लोगों को प्रॉब्लम्स, हर्डल्स रह सकती हैं फैमिली मैटर्स के दौरान, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा चीज़ों को दरगुजर करना शुरू कर दें तो मामलात ज़िंदगी खूबसूरत होंगे। सवारी को तब्दील करना इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। घर की तमीर या घर की तज़ीन और आराइश के बारे में कुछ फैसले कर लेना इस वीक में इतना ज़्यादा मेयारी नहीं होंगे। अगले वीक तक चीज़ों को पोस्टपोन कर देना ज़्यादा बेहतर रहेंगे। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो मामलात मोहब्बत के एतबार से भी थोड़ा सा हसास नज़र आता है। मामलात मोहब्बत के एतबार से जहाँ पे थोड़ी सी हसासियत है, वहीं पे आप लोगों को थोड़ा सा अपने जो सोच है या आपका जो एहसास है जिस फर्द से आप लोग मोहब्बत कर रहे हैं उसका इजहार बहुत ज़रूरी होगा। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद के रोज़ो शब या उनकी सेहत के बारे में भी एहतियात लाजम रहेगी। आप लोग की अपनी फिजिकल हेल्थ में बेहतरी, मुलाजमती जिम्मेदारियों में काफ़ी हद तक आप लोग खूबसूरती के साथ चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर प्लान आउट करते हुए नजर आते हैं।
ازدواجی زندگی یا پھر شراکتی معاملات میں تھوڑی سی ہرڈلز رہ سکتی ہیں، تو چیزیں ایز اٹ از جیسے چل رہی ہیں ان کو چلنے دیں. کچھ تبدیل کریں گے، حاکمانہ تھوڑی سی نیچر آپ لوگ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر ازدواجی طور کے اوپر پرابلمز آ سکتی ہیں. تو کوشش کریں کہ دوسرے فریق کو بھی اس چیز کا احساس ضرور دلائیں کہ اس کی سوچ کو بھی آپ اپنی زندگی میں شامل لازمی کر رہے ہیں. اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے کافی حد تک ذاتی بزنس کے اعتبار سے جو ڈیسیژنز ہیں جو پہلے سے آپ نے کر چکے ہیں وہ تو زیادہ بہتر ہیں، لیکن جو اس ویک میں آپ لوگ ڈیسیژنز یا چیزیں یا پلان آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو تب چیزوں کو تھوڑا سا رک جانا اور بزرگوں سے مشورہ کر لینا آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا. اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنے روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا. منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. ایکویرینز برج طلب. ایکویرینز آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگ کافی حد تک اپنی سوچ کو یکجا کرتے ہوئے پلاننگز کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں گے، جس میں کافی حد تک آپ لوگ کامیاب بھی رہیں گے کیونکہ آپ لوگوں کے پاس ایک بہتر روڈ میپ ہے، ایک بہتر پلاننگز ہے، بہتر حکمت عملی ہے جس میں آپ لوگ مالی طور کے اوپر اپنی خوشبختیوں کو شامل کرنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگ اپنے ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایون آپ لوگ اگر کوئی سفر کرنا چاہتے ہیں تو سفر کے بارے میں چیزوں کو پلان آؤٹ کریں گے. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو خانگی ماحول میں خوبصورتی، یہاں پر آپ لوگ زمین جائیداد پراپرٹی سواری سے جڑے ہوئے جتنے مسائل مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے آپ لوگ دوسروں سے مدد لے سکیں گے. نہ صرف مدد لے سکیں گے بلکہ اس میں کافی حد تک انشاءاللہ آپ لوگوں کو تعاون جو ملے گا وہ تعاون اس یقین کے ساتھ ملتا ہوا نظر آتا ہے کہ آپ کے جو مسائل ہیں ان کا سلوشنز ڈیفینیٹلی طور کے پر آپ کو حاصل ہوگا. اور یہ وہ ذہنی سکون ہے جو کہ آپ کے بہت سارے ذہنی تفکرات، خدشات، وہم وسوسے اور پرابلمز کو کم کر دے گی. اس کے ساتھ جو پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک ذاتی بزنس کے اعتبار سے تھوڑا سا آپ لوگوں کے لیے احتیاط کا حامل ہے کہ آپ جو ذاتی بزنس کر رہے ہیں اس میں جو ریفارمز کرنا چاہتے ہیں، تبدیلیاں کرنا چاہتے ہیں، ان میں رک جانا زیادہ بہتر ہے کیونکہ ریفارمز اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ سوٹیبل نہیں ہے. لیکن اگر آپ لوگ اپنے خانگی ماحول میں بہتری لے کے آنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے گھر کی تعمیر یا تزئین و آرائش کے بارے میں کچھ چیزوں کو فائنلائز کرنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے فیملی ممبر کے ساتھ بیٹھ کے چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے کوئی میٹنگز وغیرہ ارینج کرنا چاہتے ہیں یا پھر کوئی بات چیت کا سلسلہ شروع کرنا ہے کسی بھی ریلیشن کو بہتر بنانے کے لیے، تو تب یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوبصورت رہے گا. اس کے ساتھ پورے ویک میں دیکھا جائے تو معاملات محبت تھوڑے سے آپ لوگوں کے لیے حساسیت کا شکار، لیکن آپ لوگوں کی جو فزیکل ہیلتھ میں بہتری ہے وہ آپ کے بہت سارے رکے ہوئے کاموں کو بحال اور جاری کر دے گی. مشترکہ مفادات کے کام ہوں یا پھر ازدواجی زندگی سے جڑے ہوئے معاملات تھوڑا سا حساسیت کی بنیاد کے اوپر رہ پائیں گے. تھوڑا سا احساس ذمہ داری زیادہ کرنا ہے اپنے ازدواجی معاملات کو بہتر بنانے کے لیے یا پھر شراکتی معاملات کو کسی بھی طور کے اوپر پرابلم سے نکالنے کے لیے آپ کو شریک کار کی بات کو تھوڑا سا پریفر دینا چاہیے. اس کے ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کا ذاتی بزنس کے اعتبار سے کافی خوبصورت ہے. ہلکا احباب گرو کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن آپ لوگوں کے جو قریبی دوست احباب ہیں ان کے ساتھ بحث و تکرار سے رکے رہیں. اس پورے ویک میں آپ لوگوں کا جو روحانی برکت کے لیے صدقہ رہے گا وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا. پائسز برج حوت. پائسز آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کا سوچ کے اعتبار سے بہت زیادہ خوبصورت نظر آتا ہے کہ آپ کی سوچ میں مثبت پہلو شامل ہیں. آپ جو ماضی میں بلا وجہ وہم وسوسے، خدشات یا غیر یقینی کی صورتحال سے گزر رہے تھے اس سے انشاءاللہ کافی حد تک آپ لوگ باہر نکل آئیں گے. مالی طور کے اوپر خوشبختی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. مالی طور کے اوپر جو پرابلم یا ایکسپنسز بڑے ہوئے تھے وہ کافی حد تک آپ لوگ اپنی بہتر حکمت عملی کی وجہ سے کنٹرول کر سکیں گے. ذاتی بزنس کے اعتبار سے یہ پورا ویک بہت خوبصورت نظر آتا ہے کہ ذاتی بزنس میں کچھ بہتری، ریفارمز یا تدارک لے کے آنے کے لیے آپ لوگ کچھ جو پلاننگز کر رہے تھے ان پلاننگ سے کافی حد تک آپ لوگ استفادہ حاصل کریں گے. مشترکہ مفادات کے کام جو کہ آپ دوسروں کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں وہ بھی حسب منشا ترتیب پاتے ہوئے نظر آتے ہیں. ازدواجی زندگی میں جو پرابلمز یا ہرڈلز تھیں یا بلا وجہ کا کمیونیکیشن گیپ تھا وہ بھی کافی حد تک انشاءاللہ ممکنات میں سے پورا ہو جائے گا. خانگی ماحول میں خوبصورتی اور اس کے ساتھ ساتھ فیملی ممبر کے ساتھ حسب منشا معاملات کا طے پا جانا یا ان کی خواہشات کے مطابق معاملات کا انجام طے پا جانا آپ لوگوں کو کافی حد تک خانگی خوشگواری کی طرف لے جائے گا. زمین جائیداد پراپرٹی سواری کورٹ کچہری قانونی معاملات جتنے بھی آپ لوگ ہینڈل کر رہے ہیں ان میں بزرگوں یا تجربات دوسروں کے تجربات کی بنیاد کے اوپر چیزوں کو آپ لوگ حل کریں تو معاملات زندگی زیادہ خوبصورت ہو سکتے ہیں. نئے تجربات یا اپنی سوچ کے مطابق فیصلوں کو کر لینا آپ کے لیے تھوڑا سا چیزوں کو ڈیلے کر سکتا ہے، تھوڑا سا آپ کو لوگوں کو وہ نتائج نہیں دلائے گا جو شاید آپ لوگ سوچ رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں. اگر دوسروں کے تجربات کی بنیاد کے اوپر چلیں گے تو چیزیں یکسر آپ لوگوں کے لیے خوشبخت ہوں گی. اس کے ساتھ پورا ویک دیکھا جائے تو سفر آپ لوگوں کے لیے عزت اور رتبے میں اضافے کا سبب ہوگا. آپ لوگوں کے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کے ساتھ جو
छोटी छोटी प्रॉब्लम चल रही हैं हासदीन की वजह से, बिला वजह की बैक बाइटिंग की वजह से, उनको कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा बैठ के चीज़ों को सॉर्ट आउट लाजमी तौर के ऊपर कर लें, क्योंकि आप लोगों का कम्युनिकेशन वे और कम्युनिकेशन स्टाइल बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और पुरतासीर है कि दूसरे अफराद आपकी राय और आपकी बात के ऊपर कायल रहते हुए नजर आएंगे। रोमानवी जिंदगी में वक्ती तौर के ऊपर खदशात जरूर हैं, उतार चढ़ाव रहते हुए नजर आते हैं, लेकिन शरीके मोहब्बत की सोच और मिजाज में आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छे जज्बात रहेंगे, जिसका वक्फा से इजहार भी होगा, और कहीं पे कुछ नाराजगी है तो वहीं पे कुछ अच्छाई के असरात और पहलू भी रह पाएंगे। लेकिन अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद के रोज़ो शब और उनके नफसियाती तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करने के लिए थोड़ा सा चीज़ों को इजाफी तवज्जो लाजमी दें। इसके साथ साथ पूरा वीक देखा जाए तो मुलाजमती जिम्मेदारियां हज़ब मंशा और इवन आपके को वर्कर के साथ ताल्लुकात में बहाली या फिर उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक चीज़ों को अंजाम देने की वजह से आपके रवाबत में पुख्तगी रहती हुई नजर आएगी। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपनी रूहानी बरकत और कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप करने के लिए सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा वेडनेसडे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सब्ज रंग की चीज़ का। उम्मीद है कि आज के इस पूरे वीकली प्रोग्राम से आप लोगों ने पूरे हफ्ते को बड़ी खूबसूरती से प्लान आउट किया होगा। ऐसे तमाम अहबाब जो कि मुझे मिलना चाहते हैं तो मैं मौजूद रहता हूँ लाहौर में। इसके अलावा माह फरवरी के पहले 4 दिन आप लोग मुझे मिल सकेंगे कराची के शहर में। अपॉइंटमेंट आप लोग मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर ले सकते हैं जो कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। इसके साथ साथ रावलपिंडी में हर महीने की 3 दिनों के लिए 15, 16 और 17 मैं मौजूद होता हूँ, आप लोग मुझे वहाँ पे भी मिल सकते हैं। बहुत सारी दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।